बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह इस बात को पसंद नहीं करता कि किसी की बुराई एलानिया ज़बान पर लाई जाए इल्ला ये कि किसी पर जुल्म हुआ हो, और अल्लाह सब कुछ सुनता, हर बात जानता है। अगर तुम कोई नेक काम एलानिया करो या खुफिया तौर पर करो या किसी बुराई को माफ़ कर दो तो बेहतर है, क्योंकि अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला है, अगरचा सज़ा देने पर पूरी ताकत रखता है। जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं और अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान फ़र्क करना चाहते हैं और कहते हैं कि कुछ रसूलों पर तो हम ईमान लाते हैं और कुछ का इनकार करते हैं, और इस तरह वो चाहते हैं कि कुफ्र और ईमान के दरमियान एक बीच की राह निकाल लें, ऐसे लोग सही मानी में काफिर हैं और काफिरों के लिए हमने ज़िल्लत आमेज़ अजाब तैयार कर रखा है। और जो लोग अल्लाह पर और उसके रसूलों पर ईमान लाएं और इनमें से किसी के दरमियान फ़र्क ना करें तो अल्लाह ऐसे लोगों को इनके अजर अता करेगा, और अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला बड़ा मेहरबान है। ऐ पैगंबर, अहले किताब तुमसे जो मुतालबा कर रहे हैं कि तुम उन पर आसमान से कोई किताब नाजिल करवाओ, तो ये कोई नई बात नहीं, क्योंकि ये लोग तो मूसा से भी इसका बड़ा मुतालबा कर चुके हैं। चुनाचा उन्होंने मूसा से कहा था कि हमें अल्लाह खुली आंखों दिखाओ। चुनाचा इनकी सरकशी की वजह से इनको बिजली के कड़के ने आ पकड़ा था। फिर इनके पास जो खुली खुली निशानियां आईं, इनके बाद भी उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया था। इस पर भी हमने इन्हें माफ़ कर दिया, और हमने मूसा को वाज़ेह इक़्तिदार अता किया, और हमने कोहे तूर को इन पर बुलंद करके इनसे अहद लिया था, और हमने इनसे कहा था कि शहर के दरवाजे में झुके हुए सरों के साथ दाखिल होना, और इनसे कहा था कि तुम सनीचर के दिन के बारे में हद से ना गुजरना, और हमने इनसे बहुत पक्का अहद लिया था। फिर इनके साथ जो कुछ हुआ वो इसलिए कि उन्होंने अपना अहद तोड़ा, अल्लाह की आयतों का इनकार किया, अंबिया को नाहक कत्ल किया, और ये कहा कि हमारे दिलों पर गुलाफ चढ़ा हुआ है। हालांकि हकीकत ये है कि उनके कुफ्र की वजह से अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी है, इसलिए वो थोड़ी सी बातों के सिवा किसी बात पर ईमान नहीं लाते, और इसलिए कि उन्होंने कुफ्र का रास्ता इख्तियार किया और मरियम पर बड़े भारी बहतान की बात कही, और ये कहा कि हमने अल्लाह के रसूल मसीह ईसा बिन मरियम को कत्ल कर दिया था। हालांकि ना उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल किया था, ना उन्हें सूली दे पाए थे, बल्कि उन्हें इश्तिबाह हो गया था। और हकीकत ये है कि जिन लोगों ने इस बारे में इख्तिलाफ किया है वो इस सिलसिले में शक का शिकार हैं। इन्हें गुमान के पीछे चलने के सिवा इस बात का कोई इल्म हासिल नहीं है, और ये बिल्कुल यकीनी बात है कि वो ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं कर पाए, बल्कि अल्लाह ने उन्हें अपने पास उठा लिया था, और अल्लाह बड़ा साहिब इक़्तिदार, बड़ा हिकमत वाला है। और अल्लाह अहले किताब में से कोई ऐसा नहीं है जो अपनी मौत से पहले ज़रूर बेज़रूर ईसा पर ईमान ना लाए, और क़यामत के दिन वो इन लोगों के खिलाफ गवाह बनेंगे। बस यहूदियों की संगीन ज़्यादती की वजह से हमने उन पर वो पाकीज़ा चीज़ें हराम कर दी जो पहले उनके लिए हलाल की गई थी, और इसलिए कि वो बकसरत लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकते थे और सूद लिया करते थे, हालांकि उन्हें उससे मना किया गया था, और लोगों के माल नाहक तरीके से खाते थे। और इनमें से जो लोग काफिर हैं उनके लिए हमने एक दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। अलबत्ता इन बनी इसराइल में से जो लोग इल्म में पक्के हैं और मोमिन हैं, वो इस कलाम पर भी ईमान रखते हैं जो ए पैगंबर तुम पर नाजिल किया गया, और उस पर भी जो तुमसे पहले नाजिल किया गया था। और काबिल तारीफ हैं वो लोग जो नमाज कायम करने वाले हैं, ज़कात देने वाले हैं, और अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखने वाले हैं। ये वो लोग हैं जिन्हें हम अजर अजीम अता करेंगे। ए पैगंबर, हमने तुम्हारे पास इसी तरह वही भेजी है जैसे नूह और इनके बाद दूसरे नबियों के पास भेजी थी, और हमने इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और इनकी औलाद के पास
اور عیسیٰ، ایوب، یونس، ہارون اور سلیمان کے پاس بھی وہی بھیجی تھی، اور ہم نے داؤد کو زبور عطا کی تھی۔ اور بہت سے رسول ہیں جن کے واقعات ہم نے پہلے تمہیں سنائے ہیں، اور بہت سے رسول ایسے ہیں کہ ہم نے ان کے واقعات تمہیں نہیں سنائے۔ اور موسیٰ سے تو اللہ براہ راست ہم کلام ہوا۔ یہ سب رسول وہ تھے جو ثواب کی خوشخبری سنانے اور دوزخ سے ڈرانے والے بنا کر بھیجے گئے تھے، تاکہ ان رسولوں کے آ جانے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے سامنے کوئی عذر باقی نہ رہے۔ اور اللہ کا اقتدار بھی کامل ہے، حکمت بھی کامل۔ یہ کافر لوگ مانے یا نہ مانے، لیکن اللہ نے جو کچھ تم پر نازل کیا ہے اس کے بارے میں وہ خود گواہی دیتا ہے کہ اس نے اسے اپنے علم سے نازل کیا ہے، اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں، اور یوں تو اللہ کی گواہی بھی بالکل کافی ہے۔ چنانچہ یقین جانو کہ جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا ہے، وہ بھٹک کر گمراہی میں بہت دور نکل گئے ہیں۔ جن لوگوں نے کفر اپنایا ہے اور دوسروں کو اللہ کے راستے سے روک کر ان پر ظلم کیا ہے، اللہ ان کو بخشنے والا نہیں ہے، اور نہ ان کو کوئی اور راستہ دکھانے والا ہے سوائے دوزخ کے راستے کے، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بات اللہ کے لیے بہت معمولی ہے۔ اے لوگو، یہ رسول تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے حق لے کر آ گئے ہیں، اب ان پر ایمان لے آؤ کہ تمہاری بہتری اسی میں ہے، اور اگر اب بھی تم نے کفر کی راہ اپنائی تو خوب سمجھ لو کہ تمام آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ ہی کا ہے، اور اللہ حکمت اور علم دونوں کا مالک ہے۔ اے اہل کتاب، اپنے دین میں حد سے نہ بڑھو، اور اللہ کے بارے میں حق کے سوا کوئی بات نہ کہو۔ مسیح عیسیٰ ابن مریم تو محض اللہ کے رسول تھے، اور اللہ کا ایک کلمہ تھا جو اس نے مریم تک پہنچایا، اور ایک روح تھی جو اسی کی طرف سے پیدا ہوئی تھی۔ لہٰذا اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اور یہ مت کہو کہ خدا تین ہے، اس بات سے باز آ جاؤ کہ اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ اللہ تو ایک ہی معبود ہے، وہ اس بات سے بالکل پاک ہے کہ اس کا کوئی بیٹا ہو۔ آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے، اور سب کی دیکھ بھال کے لیے اللہ کافی ہے۔ مسیح کبھی اس بات کو آڑ نہیں سمجھ سکتے کہ وہ اللہ کے بندے ہوں، اور نہ مقرب فرشتے اس میں کوئی آڑ سمجھتے ہیں۔ اور جو شخص اپنے پروردگار کی بندگی میں آڑ سمجھے اور تکبر کا مظاہرہ کرے، تو وہ اچھی طرح سمجھ لے کہ اللہ ان سب کو اپنے پاس جمع کرے گا۔ پھر جو لوگ ایمان لائے ہوں گے اور انہوں نے نیک عمل کیے ہوں گے، ان کو ان کا پورا پورا ثواب دے گا، اور انہیں اپنے فضل سے اس سے بھی زیادہ دے گا۔ رہے وہ لوگ جنہوں نے بندگی کو آڑ سمجھا ہوگا اور تکبر کا مظاہرہ کیا ہوگا، تو ان کو دردناک عذاب دے گا، اور ان کو اللہ کے سوا اپنا کوئی رکھوالا اور مددگار نہیں ملے گا۔ اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے کھلی دلیل آ چکی ہے، اور ہم نے تمہارے پاس ایک ایسی روشنی بھیج دی ہے جو راستے کی پوری وضاحت کرنے والی ہے۔ چنانچہ جو لوگ اللہ پر ایمان لائے ہیں اور انہوں نے اسی کا سہارا تھام لیا ہے، اللہ ان کو اپنے فضل اور رحمت میں داخل کرے گا، اور انہیں اپنے پاس آنے کے لیے سیدھے راستے تک پہنچائے گا۔ اے پیغمبر، لوگ تم سے کلالہ کا حکم پوچھتے ہیں، کہہ دو کہ اللہ تمہیں کلالہ کے بارے میں حکم دیتا ہے۔ اگر کوئی شخص اس حال میں مر جائے کہ اس کی اولاد نہ ہو، اس کی ایک بہن ہو، تو وہ اس کے ترکے میں سے آدھے کی حقدار ہوگی، اور اگر اس کی بہن کی اولاد نہ ہو اور وہ مر جائے اور اس کا بھائی زندہ ہو، تو وہ اس بہن کا وارث ہوگا، اور اگر بہنیں دو ہوں تو بھائی کے ترکے سے 2/2 کی حقدار ہوں گی، اور اگر مرنے والے کے بھائی بھی ہوں اور بہنیں بھی، تو ایک مرد کو 2 عورتوں کے برابر حصہ ملے گا۔ اللہ تمہارے سامنے وضاحت کرتا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو، اور اللہ ہر چیز کا پورا علم رکھتا ہے۔